अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारी आज की आयत सूरत अन-निसा आयत 59। इस आयत में हमें अल्लाह ताला क्या हुक्म दे रहे हैं, अल्लाह ताला हुक्मरानों को क्या कह रहे हैं और हमें उनके अहकामात पर अमल के बारे में क्या कहा जा रहा है। देखते हैं इस आयत 59 में। ये आयत मुसलमानों को नज़्म व इताअत की तालीम देती है, यानी अल्लाह और रसूल के इताअत के बाद माशरती निज़ाम में हुक्मरान या कायदीन की बात मानी जाए, और जब वो शरीयत के मुताबिक हों तो उनके हर बात को माना जाए। मगर हमारे हुक्मरान कुरान और सुन्नत से बहुत दूर हैं। इख्तलाफात, खुद गर्जी और मेरी राय की जंग ने उम्मत को तोड़ के रख दिया है। सच्चा ईमान यह है कि फ़ैसला हमेशा अल्लाह और रसूल की तालीम पर वापस लौटाया जाए, चाहे उसमें अपनी राय के ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो, अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ही फ़ैसला क्यों ना हो। तो हम इन आयत को देखते हैं कि अल्लाह ताला हमें क्या हुक्म दे रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो। अब या अय्युहल्लज़ीना से मुराद तमाम उम्मत, तमाम लोग हैं। आमनु, ईमान लाए हो, यानी कौन लोग जो ईमान लाए हैं। अतीयु, अतात करो अल्लाह, अल्लाह की। व अतीयु, और अतात करो अर रसूल, रसूल की। व उलिल अम्री, और उलुल अम्र लोगों की, यानी हम में से जो इख्तियारात वाले लोग हैं उनकी। मिनकुम, तुम में से। कौन, यानी उमरा और उलमा। फ़ाइन, फिर अगर तनाज़ा हो जाए तुम में, यानी खिंचातानी हो जाए या इख्तिलाफ़ हो जाए किसी बात में, या कोई मसला हो जाए। फ़ी शैइन, किसी चीज़ में। फ़रुद्दूहु, तो फेर दो उसे। इल्लल्लाहि, तरफ अल्लाह के। वर रसूली, और रसूल के। इन, अगर कुन तुम हो तुम। तुमिनूना, तुम ईमान रखते हो। बिल्लाहि, अल्लाह पर। वल यौमिल आखिरी, और आखिरी दिन पर। ज़ालिका, ये खैरुन, बेहतर है। व अहसनु, और ज़्यादा अच्छा है। तावीला, अंजाम के एतबार से। अब इस आयत में उलुल अम्र से मुराद वो अमीर है जो मुसलमानों के मामलात का मुहाफ़िज़ होता है, ठीक है। और फिर घर के अमीर की हैसियत में माँ, शोहर, उस्ताद, ये लोग हैं, इनकी इताअत ज़रूरी है जब तक गुनाह की बात ना करें। फिर ये है कि जो इमाम होता है उसकी बात सुनी जाए, और अगर वो शरीयत के मुताबिक है तो मानी जाए। फिर यह है कि तनाज़े की सूरत में, किसी इख्तलाफ की सूरत में मामला अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटाए जाएँ। वो कैसे, यानी हदीस से, कुरान से या हदीस से उसके बारे में जो है हुक्म देखा जाए। क्यों किया जाए? क्योंकि यही अंजाम जो है वो बेहतर है, यही चीज़ जो है नतीजे के एतबार से फिर अच्छी होगी, यानी अल्लाह की तरफ या रसूल की तरफ लौटाना जो है ये अच्छा होगा। इस आयत में यही बताया जा रहा है कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, अताअत करो अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की, और उन लोगों की जो तुम में से साहिब अम्र हों। फिर अगर तुम्हारे दरमियान किसी मामले में नज़ा हो जाए तो उसे अल्लाह और रसूल की तरफ फेर दो, ठीक है। और क्या करो, अगर तुम वाकई अल्लाह और रोज़े आखिरत पर ईमान रखते हो तो। यही एक तरीक़ाकार है और अंजाम के एतबार से बेहतर भी है। अब इस आयत में ये हुक्म दिया जा रहा है यानी कि ये आयत इस्लाम के पूरे मजहबी, तमद्दुनी और सियासी निज़ाम की बुनियाद और इस्लामी रियासत के दस्तूर की अवलीन दफ़ा है। इसमें कौन कौन से असूल हैं, जैसा कि ऊपर आयत में बताया गया है कि अल्लाह के इताअत, अल्लाह के रसूल की अताअत, फिर उसमें से जो साहिब अम्र हो उनकी अताअत, और फिर अगर किसी मामले में इख्तलाफ हो जाए तो फिर उसको रसूल की तरफ भेज दो। तो वो किस तरह। इस्लामी निज़ाम में असल मुता अल्लाह ताला है। एक मुसलमान सबसे पहले बंदा खुदा है, बाकी जो कुछ भी है उसके बाद है। मुसलमानों की इनफरादी ज़िंदगी और मुसलमानों के इज्तिमाई निज़ाम दोनों का मरकज़, महवर खुदा की फर्माबरदारी और वफ़ादारी है, ठीक है। फिर ये है कि खुदा के बाद फिर इस्लामी निज़ाम की दूसरी बुनियाद रसूल की अताअत है। ये कोई मुस्तकिल बिलज़ात अताअत नहीं, बल्कि इताअत खुदा की वाहिद अमली सूरत है, यानी रसूल के इताअत अल्लाह के हुक्म की इताअत है। रसूल इसीलिए मुता है कि वही एक मुस्तनद ज़रिया है जिससे हम खुदा के अहकामात और फ़रामीन तक पहुँचते हैं। हम खुदा की इताअत सिर्फ़ इसी तरीके से कर सकते हैं कि हम रसूल की इताअत करें। फिर हमें क्या कहा जा रहा है कि खुदा और रसूल के बाद फिर ये है कि फिर इसमें ये कहा जा रहा है, जो कि एक मुस्तकिल और कतई असूल के तौर पर तय कर दी गई है, वो ये है कि इस्लामी निज़ाम में खुदा का हुक्म
اور رسول کا طریقہ بنیادی قانون اور آخری سند کی حیثیت رکھتا ہے۔ مسلمانوں کے درمیان میں یا حکومت اور رعایا کے درمیان میں جس مسئلے میں بھی نزاع واقع ہو جائے اس میں فیصلے کے لیے قرآن اور سنت کی طرف رجوع کیا جائے گا۔ جو فیصلہ وہاں سے حاصل ہوگا اس کے سامنے سب سر تسلیم خم کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ اس میں پھر اب اولو الامر لوگوں کے بارے میں کہا گیا ہے، تو وہ یہ ہے کہ مذکورات دونوں اطاعتوں یعنی اللہ اور رسول کی اطاعت کے بعد قرآن اور سنت کی اطاعت کے بعد اس کے ماتحت تیسری اطاعت جو اسلامی نظام میں مسلمانوں پر واجب ہے وہ ان اولو الامر کی اطاعت ہے جو خود مسلمانوں میں سے ہی ہوں۔ یعنی اولو الامر کے مفہوم میں وہ سب لوگ شامل ہو جاتے ہیں جو مسلمانوں کے اجتماعی معاملات کے سربراہ ہوں، خواہ وہ ذہنی اور فکری رہنمائی کرنے والے علماء ہوں یا سیاسی رہنمائی کرنے والے لیڈر ہوں یا ملکی انتظام کرنے والے حکام ہوں یا عدالتی فیصلے کرنے والے جج ہوں یا تمدنی اور معاشرتی امور میں قبیلوں اور بستیوں اور محلوں کی سربراہی کرنے والے شیوخ اور سردار ہوں، غرض جو جس حیثیت سے بھی مسلمانوں کا صاحب امر ہے وہ اطاعت کا مستحق ہے، ٹھیک ہے۔ اب ان سب لوگوں کی اللہ اور رسول قرآن اور سنت کی اطاعت کے بعد اگر کوئی شخص اللہ اور خدا کی کتاب اور اس کے رسول کی ہدایت کو پچ پوست ڈال دیتا اور ایسے سرداروں اور رہنماؤں کے پیچھے لگ جاتا ہے جو خدا اور رسول کے مطیع اور فرمانبردار ہوں ہی نہ، اور اپنے مذہبی پیشواؤں اور سیاسی حاکموں سے کتاب اور سنت کی سند پوچھے بغیر ہی ان کی اطاعت کرنے لگتے ہیں، تو ایسی خرابیوں میں پھر اگر کوئی انسان کوئی مسلمان کوئی مبتلا ہو جائے گا تو پھر وہ بنی اسرائیل جیسے عمل میں داخل ہو جائے گا۔ اب اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ کیا حکم دے رہے ہیں، علم کیا نہیں ترا آپ نے دیکھا الذین طرف ان کے جو کس کے بارے میں کہا جا رہا ہے، یہ یہود اور قریش کے سردار یزعمون دعویٰ کرتے ہیں انہم کہ بے شک وہ آمنو وہ ایمان لائے بما اس پر جو انزلہ نازل کیا گیا الیکا طرف آپ کے، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا من قبلی کا آپ سے پہلے، یریدونا وہ چاہتے ہیں ان کے یتحاکموا وہ فیصلہ لے جائیں الی الطاغوت طرف طاغوت کے، یعنی یہودیوں کے سردار یا قریش کے سردار، یعنی ہر وہ سرکش قوت جو اللہ کے اطاعت سے روکے، وقد حالانکہ تحقیق امروا وہ حکم دیے گئے ہیں ان کے یکفروا وہ کفر کریں بھی اس کا، کس کا کفر کریں، طاغوت کا، ویریدو اور وہ چاہتا ہے الشیطان و شیطان ان کے یضلہم وہ گمراہ کر دے انہیں، ضلالن گمراہ کرنا، بعیدہ دور کا۔ اب اس آیت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے کہ ایک نبی تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں اس کتاب پر جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے اور ان کتابوں پر جو تم سے پہلے نازل کی گئی تھی، مگر چاہتے یہ ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کرانے کے لیے طاغوت کی طرف رجوع کریں، حالانکہ انہیں طاغوت سے کفر کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور شیطان انہیں بھٹکاٹ کر راہ راست سے بہت دور لے جانا چاہتا ہے۔ اب یہاں پر طاغوت سے مراد وہ حاکم ہے جو قانون الہی کے سوا کسی دوسرے قانون کے مطابق فیصلہ کرتا ہو، اور وہ نظام عدالت ہے جو نہ تو اللہ کے اقتدار اعلیٰ کا مطیع ہو اور نہ ہی اللہ کی کتاب کو آخری سند مانتا ہو، ٹھیک ہے۔ یہ طاغوت کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، لہٰذا یہ آیات اس معنی میں بالکل صاف ہے کہ جو عدالت طاغوت کی حیثیت رکھتی ہے اس کے پاس اپنے معاملات اپنے فیصلے لے جانا ایمان کے منافی ہے اور قرآن اور سنت کے منافی ہے، ٹھیک ہے۔ ایسی عدالتوں کو پھر ایسے فیصلوں کو تسلیم کرنے سے انکار کر دینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سیکھنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس قرآن سے جوڑے۔ آپ اس لیسن کو شیئر ضرور کیا کریں، شاید یہ کسی ایسی جگہ پر پہنچ جائے جہاں پر اس کی ضرورت ہو اور یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور آپ کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ قرآن کو کھولیں بیٹھیں اور اس کو باقاعدہ بیٹھ کر پڑھیں، آپ اس کو چلتے پھرتے گاڑی میں سفر کرتے ہوئے گھر کے کام کاج کرتے ہوئے ویڈیو چلا کر رکھ سکتے ہیں، اور آپ کیونکہ ترجمہ اور عربی ساتھ ہی پڑھی جاتی ہے تو آپ اس کو سن سکتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔